बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की जो मेरी वीडियो है वो लेक्चरर जॉब्स की तैयारी के हवाले से है। तो ये स्पेशली उर्दू लेक्चर जॉब्स की तैयारी के हवाले से है। तो अगर आपने लेक्चर जॉब पे अप्लाई किया है जो अभी रिसेंटली कॉमर्स कॉलेज के अंदर आई है, या अगर स्पेशल एजुकेशन में आपने अप्लाई किया है लेक्चर पे, या सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट पे अप्लाई किया हुआ है, या आपने SST उर्दू पे अप्लाई किया हुआ है, या अगर आप उसकी तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए जो है ये वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अंदर जो आप लोगों को टॉपिक्स बताए गए हैं, ये उर्दू लेक्चर पोस्ट पे जो सिलेक्ट होने वाले हैं उनके, और जो उर्दू के माहिर असातिज़ा कराम हैं, जो टीचर्स हैं, उनके रिकमेंड की हुई चीज़ें आपको बताई जाएंगी इस वीडियो के अंदर। वो टॉपिक सारे आपको बताए जाएंगे जिनको आपने पढ़ना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है, तो इंशाल्लाह आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ये आप लोगों की स्क्रीन पे कुछ चीज़ें शो हो रही होंगी, तो मैं इनको डिटेल में भी आप लोगों को बताता जाऊँ कि आपने इनको पढ़ना किस तरह से है। तो सबसे पहले जो मेन चीज़ है वो है बुक के हवाले से, कि उर्दू लेक्चर की तैयारी के लिए जो बुक है हम वो कौन सी पढ़ें, यानी MCQs की तैयारी के लिए। तो उसके लिए जो रिकमेंड बुक है वो कलीद उर्दू है। मुख्तलिफ़ किताबें और मुख्तलिफ़ नोट्स हैं, आप लोगों को पता है, आप लोग तैयारी भी करते रहते होंगे तो मुख्तलिफ़ चीज़ें पढ़ते होंगे, लेकिन जो मोस्ट अथेंटिक बुक आप कह लें वो कलीद उर्दू ही है। उसकी वजह ये है कि इसके अंदर एक तो MCQs हैं और दूसरा इसके अंदर थ्योरी भी दी हुई है, और इसके अलावा जो PPSC के पास पेपर हैं वो भी इसके अंदर शामिल है। मतलब PPSC जो पास पेपर लेता रहता है लेक्चर्स जॉब के लिए, तो वो भी इसके अंदर शामिल हैं, और मोस्टली जो है 40 to 50% भी इसी में से आता है। अभी रिसेंटली जो एजुकेशन की जॉब आई थी, मतलब कि जो कॉलेजेस के अंदर जॉब आई थी लेक्चर उर्दू की, उसके अंदर जो फीमेल का पेपर था लेक्चर उर्दू का, तो उसमें से काफ़ी ज़्यादा जो पोर्शन था कलीद उर्दू में से ही आया गया था। मतलब सेम MCQs थे वो उस टेस्ट के अंदर आए हुए थे। तो ये जो है सबसे अथेंटिक बुक है कलीद उर्दू। उसके बाद दूसरी जो चीज़ है, आपने जो चीज़ पढ़नी है वो है असनाफ़ नज़्मो नसर। तो इसके अंदर आप लोगों ने देख लेना है कि नसर की जैसे अक़साम होती हैं, अफ़सानवी, गैर अफ़सानवी नसर, या नज़म की जैसे अक़साम है, उनका आपको पता होना चाहिए कि नज़म की कौन सी अक़साम है इसके अंदर, मतलब बालिहाज़ी मानी कौन से हैं और बालिहाज़ हैत कौन सी हैं। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे कि बालिहाज़ हैत आप कह लें कि जैसे मुखम्मस, मुसद्दस वगैरह इस तरह की जो टाइप्स होते हैं, या बालिहाज़ मानी जो होते हैं उसके अंदर नात, मरसिया, कसीदा वगैरह शामिल होता है। तो इस तरह की चीज़ें आपने तैयार करनी है। इसके अलावा आपको इनकी हिस्ट्री का पता होना चाहिए कि नज़म जो है सबसे पहले किसने लिखी थी। तो ये सारी चीज़ें आपने इसके अंदर कवर करनी है। उसके बाद जो तीसरी चीज़ है वो है उर्दू जनरल भट्टी सन्स। ये जो बुक है उर्दू की तैयारी के लिए, एक तो कलीद उर्दू है, दूसरी ये इसलिए रिकमेंड की गई है कि इसमें हर टॉपिक आलमोस्ट कवर किया गया है उर्दू का, और इसके अंदर हैं भी सारे MCQs। मतलब आप MCQs की तैयारी, आपको पता है कि जो टेस्ट होता है वो MCQs बेस पे ही होता है। तो इस लिहाज से ये जो है बहुत अच्छी बुक है, इसमें हर टॉपिक भी कवर किया गया है। इसके अलावा इसमें MCQs हैं, कुछ मिस्टेक्स भी हैं इसके अंदर, जो है काफ़ी ज़्यादा नोटिफाई की गई हैं कि इसके अंदर काफ़ी मिस्टेक हैं। लेकिन जैसे इनका अपडेट जो बुक है, इनका हर साल जो एडिशन है इनका अपडेट आता रहता है, तो उसके अंदर मोस्टली वो चीज़ें होती हैं वो ठीक होती हैं। तो कुछ गलतियां भी हैं वो पुराने एडिशन में हो सकती हैं, लेकिन ये बुक भी काफ़ी अथेंटिक है उर्दू की तैयारी के लिए, लेक्चर की तैयारी के लिए। उसके अलावा जो अगली चीज़ है वो है उर्दू अदब की मुख्तसर तारीन तारीख़। तो इसके लिए ये है कि उर्दू अदब की तारीख़ की किताब जो भी आपको बेहतर लगे आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा रिकमेंड की गई है वो डॉक्टर सलीम अख्तर की जो है बुक है वो है। आप चाहें तो कोई और भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जो वो बुक है वो रिकमेंड की गई है कि आप उस को पढ़ें उर्दू अदब की तारीख़ के हवाले से, और इस हवाले से ये काफ़ी बेहतर है। तो ये जो बुक है डॉक्टर सलीम अख्तर की। उसके बाद ये ग्रामर की तैयारी के हवाले से, ग्रामर की तैयारी कहाँ से की जाए, तो उसके लिए कवायद इंशा जो है मैट्रिक का जो सिलेबस है उसकी जो है सिलेबस की कवायद इंशा जो है वो आप लाजमी पढ़ें, इसको प्रिपेयर करें। आप चाहें तो वैसे 8th क्लास से 10th क्लास तक भी पढ़ सकते हैं, मतलब 8th 9th 10th में अगर ग्रामर वगैरह और वहाँ पढ़ना चाहें तो 8th 9th की। लेकिन जो रिकमेंड की गई है वह कि 10वीं की जो है उसके अंदर ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आ जाती हैं। लेकिन अगर आप शुरू से ये बेसिक चीज़ें पढ़ना चाहते हैं तो बेशक आप 6ठी क्लास से भी पढ़ सकते हैं, मतलब 6ठी 7वीं 8वीं से। ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ ग्रामर की हवाले से, मतलब ग्रामर आपने इस तरह से तैयार करनी है। उसके बाद जो अगली चीज़ है जी वो है MA उर्दू का सिलेबस। तो आप जानते हैं कि लेक्चर में अप्लाई करने के लिए जो क्वालिफ़िकेशन रिक्वायर्ड होती है वो MA ही होती है, मतलब MA कम से कम क्वालिफ़िकेशन चाहिए होती है। तो इसमें अगर आपका फ्रेश MA है तो फिर आपको चीज़ों का काफ़ी आइडिया होगा, आपके माइंड में चीज़ें होंगी। लेकिन अगर आपका फ्रेश MA नहीं भी है इसमें,
تو پھر بھی آپ جو ایم اے کے جو مضامین آپ نے پڑھے ہوئے ہیں اس کو اور جو سلیبس وغیرہ ہے وہ بھی آپ نے لازمی ایک دفعہ کور کرنا ہے، کیونکہ ایم اے بیسس پہ بھی چیزیں جو ہیں وہ کافی زیادہ پوچھی جاتی ہیں۔ اس کے بعد جی جو سب سے موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے پی پی ایس سی پاس پیپر، سب سے اہم، کیونکہ پی پی ایس سی جو بھی پیپر لیتا ہے اکثر جنرل جو پوسٹ ہوتی ہیں اس میں سے تو کافی زیادہ آتے ہیں، لیکن جو سبجیکٹ وائز بھی پورشن مطلب جو پیپر ہوتے ہیں جیسے کہ اردو کے یا انگلش کے یا کسی بھی سبجیکٹ کے، تو وہ زیادہ تر پاس پیپر میں سے ہی پوچھے جاتے ہیں۔ اور میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ زیادہ تر جو ہے کلید اردو کی کتاب میں وہ جو ہے پاس پیپر دیے گئے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو پی پی ایس سی کی بک میں یا کہیں اور سے بھی اردو کے لیکچر کے پیپر ملتے ہیں، کیونکہ وقتاً فوقتاً اب یہ پیپر ہوتے رہتے ہیں، تو ہو سکتا ہے آپ جو ایڈیشن پڑھیں اس کے اندر یہ نہ ہوں، تو اس کے اندر آپ نے یہ ہے کہ پی پی ایس سی کی بک کے اندر یا جہاں بھی ہو اردو لیکچرر کے یا سبجیکٹ اسپیشلسٹ کے جو ہیں اسپیسیفک پاس پیپر آپ نے پڑھنے ہیں اردو کی تیاری کے حوالے سے۔ میں جنرل پیپر کی بات نہیں کر رہا جیسے کہ ہوتے ہیں اسسٹنٹ کے یا جونیئر کلرک کے یا کسی بھی پوسٹ کے، میں اردو کی بات کر رہا ہوں، اردو کی تیاری کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ جو آخری چیز ہے وہ ہے جنرل نالج، تو جو آپ کو پہلے بتایا گیا ہے پورشن وہ تقریباً 80 نمبر کا جو پورشن ہے اس میں سے آئے گا آپ کا، باقی جو نمبر 20 ہیں جو باقی رہ گئے یا 18 میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو 20 نمبر ہوتے ہیں اس میں بھی پھر 2 نمبر کا اردو ہی پوچھا جاتا ہے، مطلب تقریباً 18 نمبر یہ جنرل نالج اور کرنٹ افیئرز، جنرل سائنس، اسلامیات میں سے پوچھے جاتے ہیں چیزیں۔ تو اس کے لیے بھی سب سے اتھینٹک چیز ہے وہ پی پی ایس سی کے پاس پیپر ہی ہیں، لیکن وہ جو آپ نے پاس پیپر پڑھنے ہیں وہ جنرل پاس پیپر پڑھنے ہیں، مطلب اسسٹنٹ کی پوسٹ کے لیے، ہیڈ کلر کی پوسٹ کے لیے یا کوئی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوسٹ ہے، یعنی 11ویں سے 17ویں اسکیل تک جو ہے آپ نے جنرل پیپر بھی پڑھنے ہیں، وہ آپ نے اس میں اپنے 20 یا جو 18 نمبر ہوں گے وہ آپ نے کور کرنے ہیں۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ 80 نمبر کا جو پورشن ہوتا ہے اردو کی تیاری بہت اچھی ہوتی ہے، مطلب سبجیکٹ کی تیاری کی میں بات کر رہا ہوں، اسلامیات اردو جو بھی ہو آپ کا، اس میں جو 80 کا جو پورشن ہوتا ہے اس میں تیاری کی ہوئی ہوتی ہے، کافی سارے کینڈیڈیٹ نے وہ ان کا اچھا ہو جاتا ہے، لیکن ان کی جنرل نالج کی یا کرنٹ افیئرس کی ان کی اتنی تیاری نہیں ہوتی، وہ اس پہ اتنی توجہ نہیں دیتے، تو اس وجہ سے ان کا جو ہے میرٹ میں وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں صرف جنرل نالج اور ان کی تیاری نہ ہونے کی وجہ سے۔ تو آپ نے وہ چیزیں بھی لازمی کرنی ہے۔ ایسا بھی ہوتا ہے سم ٹائم کہ وہ چیزیں کافی آسان آ جاتی ہیں جنرل نالج کے حوالے سے یا جو بھی، تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وہ جو نمبر ہے وہ ایزلی مل جاتے ہیں اور پھر میرٹ میں کافی زیادہ کام آتے ہیں۔ اور اس کی جو آپ نے تیاری کرنی ہے اس میں کرنٹ افیئرز میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ 6 ماہ سے 1 سال تک ہونے والے واقعات جو ہیں، کوئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، کوئی امپورٹنٹ ڈیٹس ہیں، جیسے کسی کی ڈیتھ ڈیٹ ہو گئی یا اس حوالے سے کوئی بھی واقعہ وغیرہ ہو جاتا ہے اس کی ڈیٹ، تو وہ آپ لوگوں نے پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ انگلش کی یا ان کی گرامر کے حوالے سے پڑھنا ہے۔ اسلامیات کا آپ کر لیں کہ غزوات وغیرہ کے حوالے سے آپ نے کون سا غزوہ یا کون سا جو تھا، مطلب نماز روزہ وغیرہ کس ہجری میں فرض ہوا، عموماً اس طرح کے سوالات ہی پوچھے جاتے ہیں، زیادہ مشکل نہیں ہوتا لیکچر کے پیپر میں، لیکن آپ نے یہ جو 20 نمبر ہے یہ بھی آپ نے اس میں کور کر رہے ہیں۔ تو جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کا پیپر جو ہے کلیئر ہو جائے گا۔ تو اب آپ لوگوں کا یہ بھی سوال ہوگا کہ چیزیں یہ کافی زیادہ ہیں تو ان کی تیاری کس طرح سے کی جائے، تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اس کے اندر یہ ہے کہ آپ ان کو ڈیوائیڈ کر لیں پورشن وائز، یعنی کہ کلید اردو کے آپ روزانہ 10 سے 15 پیجز پڑھ لیں، یا جو میں نے نظم و نثر کا بتایا اس کے بھی آپ 5 سے 10 پیجز پڑھ لیں، 5 سے 7 پیجز پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے اردو جنرل بھٹی سنس کا، اس کے بھی آپ 10 سے 15 پیجز، مطلب اس طرح کر کے آپ لوگ تھوڑا تھوڑا پڑھیں، تو انشاءاللہ جو ہے آپ کا پی پی ایس سی کے جو پاس پیپر ہیں وہ بھی آپ 1 سے 2 روزانہ کر لیں۔ تو مطلب ہر چیز کو آپ نے ساتھ ساتھ پڑھنا لازمی ہے، یہ نہیں کرنا کہ آپ نے ایک ہی چیز کو پڑھنا ہے اور باقی چیزوں کو چھوڑ دینا۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پی پی ایس سی کے ابھی پیپرز کا جو ہے کوئی ٹائم پیریڈ ڈیفائن نہیں ہوتا، تو ابھی یہ جو ہے اسپیشل ایجوکیشن کا ٹائم بھی ختم ہو گیا، ان پہ اپلائی کرنے کا ٹائم ختم ہو گیا، لیکچر کامرس کا تو پہلے ہی ختم ہو گیا تھا، تو یہ کسی بھی وقت جو ہے وہ پیپر ہو سکتے ہیں، تو اس لیے آپ نے سب چیزوں کو تھوڑا تھوڑا پڑھنا ہے تاکہ ان کیس اگر ٹیسٹ آ بھی جاتا ہے تو آپ کو چیزوں کا آئیڈیا ہو۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔